एक दफा फिर खुशामदीद। आइए देखते हैं कि अद्वियात के रिएक्शन से मुतासर होने वालों के साथ मजीद क्या हुआ। पंजाब हुकूमत की जानिब से अद्वियात के रद्द अमल की तमाम तर जिम्मेदारी दवासाज कंपनियों पर डाली जा रही है, लेकिन दवासाज कंपनियों का मौक़िफ़ है कि टेस्टिंग लेबॉर्ट्री से क्लियरेंस के बावजूद इन पर फौजदारी मुकदमात कायम किए जा रहे हैं। दवासाज कंपनियों के खिलाफ कार्रवाई पर फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन ने शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हुए मामले की जुडिशल इंक्वायरी का मुतालबा किया है। अगर पंजाब गवर्नमेंट ने हमें यकीन ना दिलाया कि जी ये इस किस्म की गैर कानूनी जो गिरफ्तारियाँ हैं इनको ना बंद किया गया तो हम इनकी सप्लाईज का बाइकआउट कर देंगे। जाली अद्वियात से हलाक होने वाले मरीजों की अमवात के बारे में भी महकमा सेहत तजादात का शिकार है। हुकूमती आदादोशुमार के मुताबिक नाकस अद्वियात हासिल करने वाले 70% मरीजों का ताल्लुक सिर्फ लाहौर से था। इस पर न सिर्फ लाहौर बल्कि पूरे पंजाब में PIC के फ्राहम करदा डाटा की बुनियाद पर जिला इंतजामिया और पुलिस की मदद से खसूसी टीमें जहाँ घर घर जाकर मरीजों से अद्वियात वापस ले रही हैं, वहीं मार्केट से इन अद्वियात को कब्जे में लिया जा रहा है। दूसरी जानिब नई अद्वियात न मिलने पर मरीज परेशान है। रश की वजह से परेशानी तो है, वैसे कोई परेशानी दवाइयाँ मिल रही हैं, दवाई वगैरह उन्होंने ली उन्होंने पहले टेस्ट होंगे फिर आपकी दवाई होगी। 4 दिन से इधर हूँ, कभी इधर भेजते हैं कभी उधर भेजते हैं, बस पैसे है नहीं है इतने कि हम खर्च करते जाएं। कोई पूछते नहीं, साढ़े पुलिस पीछे ही कोई नहीं, हमें पैसे नहीं जाए बाहरों ले लो। महकमा सेहत पंजाब मुतासरा मरीजों से मुश्तबा अद्वियात वापस ले रहा है, मगर आए रोज की हलाकतों से पैदा होने वाली सूरत हाल पर शहरियों को महज तसल्लियों और बेहतरी के दावों पर ही टरखाया जा रहा है। इन अद्वियात के इस्तेमाल के बाद जहाँ बक होने वालों के लवाहिकीन इंसाफ के लिए सरापा एहतजाज हैं। दवाइयों का रिएक्शन ज़रूर हुआ है, लेकिन अगर प्रॉपर इसके लिए हम टेस्ट करवाते रहें और डॉक्टर से रुजू करते रहें तो इंशाअल्लाह ताला जो मोर्टेलिटी रेट है वो काफ़ी हद तक कम हो सकता है। पंजाब हुकूमत की तमाम तर कोशिशों के बावजूद अद्वियात के रिएक्शन से होने वाली हलाकतें रोकी नहीं जा सकीं। अद्वियात से मुतासिर होकर अस्पताल पहुँचने वाले मरीज बरवक्त तशखीस न होने पर मौत व हयात की कश्मकश में मुब्तला हैं और मुतबादिल अद्वियात से भी महरूम हैं। सर किसको दिखाए, गरीब आदमी बेटियाँ मेरी यतीम, कोई मेरे पास पैसा नहीं कुछ। अब उनसे मैं ये टेस्ट कराया है, हो गए थे जी बंगल को डॉक्टर, अब 500 रुपया तो कराए तो लग गया आने जाने का। अब बंगल को कहाँ से पैसे लाओ। पहले तो लैन एक्शन जिन्होंने मरे ने उन्होंने पहले निबरन, जिन्होंने पर्चे कटन, जिन्होंने दवाइयाँ जेलियाँ दी। इनकी मेडिसिन से हमारी मामा की डेथ हुई है और मुझे बताएं इनका पर्चा किसके खिलाफ हम करें। वज़ीर आला साहब ने जो माली इमदाद का वादा किया था वो पूरा करें। अद्वियात के रद्द अमल से पंजाब हुकूमत के मुखालफीन हुक्मरानों पर तनकीद के निश्तर बरसा रहे हैं। गवर्नर पंजाब लतीफ़ खोसा का कहना है शहबाज शरीफ के इख्तियारात पर काबिज रहने की सोच मसाइल को जन्म दे रही है। हर चीज को जो है इस्लामाबाद के उस ऐवान सदर की तरफ उसका रुख मोड़ना, ये इससे किसी को आप बेवकूफ नहीं बना सकते हैं। हेल्थ मिनिस्टर को कम से कम एक फौरी इस्तीफा देना चाहिए था। कोई जिंदा कौम ऐसी नहीं होती है जो इतने बड़े सानहे के बाद हेल्थ मिनिस्टर जो भी हो वो उसको कम से कम जो है वो अपनी जिम्मेवारी का महसूस न करे। पंजाब असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ राजा रियाज ने इस सिलसिले में हुक्मरान जमात के खिलाफ बयान देते हुए कहा कि मुस्लिम लीग नून के अरकान भी वज़ीर आला के रवैये के खिलाफ आवाज़ उठाएं। वज़ीर आला पंजाब खुद वज़ीर सेहत है और अगर वो अपने आप को बड़ा असूली आदमी कहते हैं और अगर वो ये कहते हैं कि मैं शराफत की, ईमानदारी की और उसूलों की सियासत करनी, तो मैं समझता हूँ कि अब वज़ीर आला के पास कोई अखलाकी जवाब नहीं रह गया कि वो इस्तीफा दे। दूसरी जानिब हुक्मरान जमात अपोजिशन की तनकीद पर कान धरने को तैयार नहीं और वज़ीर कानून राना सनाउल्लाह समझते हैं तो वज़ीर आला दुरुस्त तौर पर फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। हलाकतों के ऊपर जितना अफसोस, जितनी डेडिकेशन, जितनी तवज्जो, जितनी जदोजहद और जितनी परेशानी चीफ मिनिस्टर पंजाब ने उठाई है, मैं समझता हूँ कि उसकी इस यानी खलूस नीयत को देखते हुए उसे उनका इस तरह से ज़िम्मेदार करार देना और इन लफ्ज़ों का इस्तेमाल करना मैं समझता हूँ ये मुनासिब। अब इस मामले में वज़ीर आला पंजाब मियां शहबाज शरीफ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में यकीन दहानी कराई है कि गैर मेयारी अद्वियात की तैयारी और तकसीम के जिम्मेदार तमाम अनासिर के खिलाफ कार्रवाई करते हुए करार वाकई सजा दी जाएगी। टैबलेट जो आइसोटैब उसका टेस्ट किया गया बरतानिया की लैब में और उसमें से ये साबित हुआ कि 50 मिलीग्राम एंटी मलेरियल
جو ہے کانٹینٹ اس میں پایا گیا اور جو وہ مریضوں کو دیتے ہیں وہ 25 ملی گرام پر ویک پر ہفتہ، اور اس ٹیبلٹ میں آئسوٹیب جو اس کمپنی میں بنی تھی اس میں 50 ملی گرام وہ پایا گیا اس کی کوانٹٹی، جو کہ ڈیلی استعمال ہو رہی تھی، یعنی 14 گنا زیادہ تھی وہ عام حالات میں جو استعمال کرنے کی. جو ان کی رپورٹس ہیں، جو ای میل آئی ہیں، میں اس کی بنیاد پر اور محکمہ صحت اور سیکرٹری ہم اس کی بنیاد پر یہ آپ کو بتا رہے ہیں. اس دوائی کا اینٹیڈوٹ یہاں پر موجود ہے. اس اینٹیڈوٹ کا نام ہے فولینک ایسڈ یا کیلشیم فولینیٹ، جو کہ انجیکشن کی شکل میں یہاں پر دستیاب ہے. یہ اینٹیڈوٹ 24 گھنٹوں کے اندر اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ماہرین کی رائے کے مطابق اپنے اثرات دکھانا شروع کر دیتا ہے. ماہرین کو یقین ہے کہ اس کے استعمال کے بہترین نتائج نکلیں گے اور انشاءاللہ بہت سی قیمتی جانیں ضائع ہونے سے بچ جائیں گی. آئی جی پنجاب کو کل رات ہی حکومت پنجاب کے خصوصی طیارے دے کر کراچی روانہ کیا. مجھے کنفرم کر دیا کہ کراچی کی فیکٹری کو کل رات سیل کر دیا گیا ہے. جو ہم نے جو خطوط لکھے اور آئی جی پولیس پنجاب کے خصوصی طیارے میں کل رات وہاں پر گئے اور متعلقہ جو مالکان ہیں ان کو ای سی ایل کے اوپر ڈال دیا گیا ہے. پنجاب انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کے ادویات کے ریئیکشن سے متاثرہ مریضوں کی عیادت کے لیے پیپلز پارٹی کے رہنما مختلف اسپتالوں کے دورے کر رہے ہیں. وفاقی وزیر سمینہ خالد گرکی نے بھی سروسز اسپتال میں متاثرہ مریضوں کی عیادت کی اور انہیں رقوم تقسیم کی. 1000 روپیہ دے کے 70,000 تو میں نے لگ گیا. ہاں 1000 روپیہ دے کے گئے. نہیں میں تو 10,000 روپیہ تو ہم نے وہ پرائیویٹ ڈاکٹروں کو چیک کروانے کے لیے لگا. 1000 روپے فی کا امداد پر مریضوں کے تاثرات جان کر سمینہ خالد گرکی کو وضاحت کرنا پڑی کہ یہ امداد نہیں بلکہ پھولوں کے پیسے ہیں. وفاقی وزیر نے کہا کہ اس مشکل گھڑی میں سب کو مل کر کام کرنا ہوگا. الزامات لگانے نہیں دکھ بانٹنے آئی ہوں. جبکہ اس کے برعکس میں اسپتال میں مریضوں کی عیادت کرنے والے پیپلز پارٹی پنجاب کے صدر امتیاز صفدر وڑائچ نے پنجاب حکومت کو آڑے ہاتھوں لیا. نے کوئی فائنینشیل کمپنسیشن نہیں دیا اور نہ میں اس کو بتانا چاہتی ہوں کہ جسٹ وہ بک ایک کی بجائے میں چاہتی ہوں کہ اس کنڈیشن میں لوگوں کو اگر وہ خود اپنی طرف سے جو کچھ کر لیں گے جسٹ پھولوں کے لیے. جعلی ادویات کے خلاف کسی بھی دور حکومت میں بڑے پیمانے پر مؤثر کارروائی نہ ہونے کے باعث جعلی ادویات، ایکسپائر ادویات کی ری پیکنگ اور ری لیبلنگ کا سلسلہ جاری رہتا ہے، جس کی وجہ سے شہری نہ صرف خطرناک بیماریوں کا شکار ہو رہے ہیں بلکہ جان سے بھی جا رہے ہیں. شہریوں کا کہنا ہے کہ اس تمام تر معاملے کی ذمہ داری حکومت پر عائد ہوتی ہے. حکومت اس سلسلے میں غفلت برتنے والے افراد کو منظر عام پر لائے اور انہیں عبرتناک سزا دی جائے. دوائیوں کی وجہ سے الٹی آتی ہے، بخار چڑھتا ہے، کھایا نہیں جاتا کچھ بھی. نماز تک چلا جاتا تو وہ بھی نہیں چلا جاتا. کھانے سے پہلے درد شروع ہو جاتی ہے. کھانا کھا لیتا ہوں اور جان پہ یہ ہاتھ بس. طبی ماہرین کے مطابق حکومت ڈینگی کی وبا کی طرح ادویات کے ریئیکشن پر بھی بر وقت اقدامات اٹھانے میں ناکام رہی ہے، جس سے صورتحال مزید سنگینی کی طرف بڑھ رہی ہے. معاملہ کچھ بھی ہو، عام آدمی کی عزت نفس سے لے کر جان تک کچھ بھی محفوظ نہیں. دیکھنا یہ ہے کہ پنجاب میں گڈ گورننس کے دعوے دار وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف ادویات کے ریئیکشن سے ہلاکتوں کی ذمہ داری کا پھندا کس کے گلے میں فٹ کرتے ہیں. پنجاب اسمبلی کے اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض کا کہنا ہے کہ صوبے میں تعلیم اور صحت کے 2 بڑے اسکینڈل سامنے آئے ہیں اور دونوں کی وزارتیں وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف کے پاس ہیں. یہاں سے دوائیں ملے وہ اچھی نہیں ملی، 2 نمبر دوائیاں دے رہے ہیں، انہوں نے کوئی ایکشن نہیں لے رہے. پبلک بھی پریشان ہے، ہم بھی پریشان ہیں. ہاں جی، اور یہ جو کچھ ہو رہا ہے ملک میں، یہ کیا ہو رہا ہے، کوئی سمجھ نہیں لگ رہی، کوئی مینجمنٹ نہیں ہے. عالمی ادارہ صحت نے بھی پاکستان میں تیار ہونے والی آئسوٹیب کو دنیا بھر میں روکنے کے احکامات جاری کیے ہیں، جبکہ کراچی میں ایف آئی اے کی ٹیم نے دواساز فیکٹری کو سیل کرتے ہوئے ریکارڈ قبضے میں لے لیا ہے. شہریوں کا مطالبہ ہے کہ ادویات ریئیکشن سے ہلاکتوں کے ذمہ دار افراد کو منظر عام پر لایا جائے اور انہیں منطقی انجام تک پہنچایا جائے. ایسے اقدامات کیے جائیں تاکہ مستقبل میں ایسے جان لیوا واقعات سے بچا جا سکے. کیمرہ ٹیم اور رپورٹر عامر شہزاد کے ساتھ غالب عباس، سما، لاہور. لاہور میں ادویات کے ریئیکشن سے متاثر ہونے والے افراد کے سلسلے میں آپ نے کرائم سین کا خصوصی پروگرام دیکھا.
اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا پروگرام اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ اگر آپ ہمیں کوئی رائے دینا چاہتے ہیں تو ہمارا پتہ ہے cs@sama.tv۔ اس کے علاوہ آپ فیس بک پر بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہمیں اجازت دیجیے اور دیکھتے رہیے سما۔